अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला मुहम्मदिन व आलिहि तय्यबीन अत्ताहिरीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद व अज्जिल फरजहुम अम्मा बाद फ़क़द क़ालल हकीम फ़ी महकमि किताबिहिल करीम व क़ौलुहुल हक़ व हुवा अस्दक़ुल क़ाइलीन बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इन्ना अंज़लनाहु फ़ी लैलतिल क़द्र वमा अदराक कमा लैलतुल क़द्र। नाज़रीन किराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। बंदा हकीर अहमद हुसैन ज़मायरी ने यम्बो यजवा क़िबला हुज्जतुल इस्लाम वल मुस्लिमीन शेख सादिर जाफरी और क़िबला शेख नसीम नदरसा गयांग खरमंग स्टार टीवी पेज का करीमा अहले बैत हज़रत मासूमा सलामुल्लाह अलैहा जवारीना क़ुम्मुल मुक़द्दसा मस्जिद जमकरानी ना इति खदमतिनो हाजिर सोसजो नी बस्तिर कखन कुन नी बस्तियोली कका फोनों नी अंगो स्ट्रीमों इतांग गामा दुनिया एक गाम अलसेची के शख्सियत ना इतांग नन्नत सन्नत दुख तुक इतांग सियातो सलामत दुख तुक जो खुदा बारगाहिनो यजवा नमजी इमामी बारगाहि दुख से दुआ बनियत इंशाअल्लाह इतांग असी बेस पयत पे इबादत कुन दुख पयत पे रोज़ों जंग अमल कुन इंशाअल्लाह खुदा बारगाहिनो कबूल गिक दबी जुक पेनो नी बस्तिर का खन कुन नी बस्तियोली कका फोनों यजवा अंगो स्ट्रीमों यदि खदमतिनो यजवा इमाम हसन मुज्तबा इमाम हसन सब्ज़ क़बाई विलादत को यजवा गदासी गरगल सज्जी ओमो ता अम्मा नज़दीक के 15 रमज़ान मुबारकी जगला विलादत बासआदत इमाम हसन मुज्तबा इन पजू यजवा दिनी 16 रमज़ान मुबारक इतंग गामी खदमती नुगासी यारंची की विलादत बासआदत इमाम हसन मुज्तबा लुक्सिन मुबारकबाद पेश भेजू नी बल्तिर का खन कुन यजवा इदा सा रोज़ा दुगन योत वाना खुदा इंशाअल्लाह इति रोज़ों खुदाई बारगाह नो कबूल गिजू इति इबादत कुन सजू दिस अमल जोलंगी बल्तिर का खन कुन नी बल्तिर का फोन हो जा मशुख में का अरगलन गन यो जा दिल जो वसी गदाला खुदा हाफिजी बन या जो शुखमे खरगल गन यो जो इति खदमती नो अर्ज योत इति खदमती नो जाय जो दरों सा अगर लहमो जंग अमल ची मलिन क्यों बमेलो जस्ना या जो गदा सी शुखमे का दे लहमो अमल कुन लहमो लस कुन जो गदंग शुखमे का मलिन क्यों मरगो सजो आमाल कुन मामो बयान सोसत माह मुबारक रमज़ान इनो या जो दुआ कुन अदाला फजीलत कुन बयान सोसत जो यो न चोख पो ब्यायत पयत पी आमाल कुन तरफ ला उलमा कुन इसी मुसलसल मुख्तलिफ पेज कुन का इदाला इशारा बन इदाला कुछ गन यो गामा इदाला तकपय पिन गामा इदाला मोजिन यो पिन या जो गा दुआ पो रमज़ान इनो जर बरगोस पिन गा दुआ पो ला ज्यादा फजीलत बयान सोसे या जो गा दुआ पो शुखमे का गा दुआ ची इंसानी शुखमे का खुदा बारगाह इनो कबूल गो ची से कबूल मिगायत पयत पी शराइत कुन कबूल गायत पे इतनी शराइत कुन गामा इदाला बयान सोसी जो गामा तकपयत यजवा दीर सामल जाबी नु चौक पचे फजीलत यत पी अमाल कुन सा बयान सोजू और लहमुलस कुन चीन जरबयत पोसा इदाला उलमा कुन इसी बयान बेनत नीर का खान कुन नी बल्तीली का फोनो अंगो स्ट्रीमों यजवा और चौक पचे सा सवाब यत पे अमल पो जो चौक पचे सा फजीलत यत पे अमाल कुन ना अमल पो तौबा भी आइंदर सजू दीर जाबी नु दी शब कदर नजदीक हो जुदा यानी शबहाय कदर इदाना गदाना नजदीक सोचजू या जो दिल जाबिनु दी शब कुनिनु चौक पचे सा लहमो अमल पो तौबा भी इंजू तौबा चिल जबिन जरबयत पो इंशाअल्लाह गता क़िबला शेख सादिर जाफरी पे अपना नासी स्नाबत जो गाना दिरिंग है नमजी इमाम बारगाह है नहीं थी खदमत हाजिर सोचत या नहीं नमजी इमाम या नहीं आखिरी इमाम ज़मान अजरल्लाह ताला फरजहु शरीफ या नहीं नमजी इमाम लंगता से यो जवाबत मौला गयांग गामी वाली से हकीकी सहमा शस्पन रिंचानी खोजा या जायरी का खन कुन दुनियाई मलसा मलसी खा मुश्किलात परेशानी और मौला नी शस्पन रिंचानी गल्पो या शुखमे का शख ना रे दी जालिम कुल्ला सजा तंग मला या शफर गुसत दी मजलूम कुनी मदद ला रुख कोला या शफर गुसत या नहीं नमजी इमाम ला गदा सी यो जाबत नई गुनाह कुनी वजह से का यहाँ दोनों अगर मशक फयोलो जसना रे नया यहाँ ला वादा मिनत नया सी नती गुनाह कुनी खा तौबा बेत मौला या नहीं नमजी इमाम यकीनन इमाम ज़माना अजरल्लाह ताला फरजहु शरीफ
دیتونی من با ظهور مسوم هید پی یا جو عوامل کنی نا عامل زره جدا علما کنی سینگ اتی گناه کنی وجه سکا امام ظهور مگاید پنزره امام مشاف هید پنزره وانا مولالا غدا سی دیر سحمل زابینو غدا اتی گناه کنی کنا استغفار بن توبه بس استغفار بیار کو جو تاکي یاننگی نمزی امام شفا اور دی مظلوم کنی دنیا ملسم ملسی کو یت پی شوی مظلومیت پینو امام زمانہ یاننگی رخ بیا وانا یتی خدمت نو ارسو جو قبلہ حجت الاسلام المسلمین شیخ صادق جعفری فیقو لگی لیحمو محقق انجو لگی لیحمو کھرکھر عالم دین انجو یا جو کھری فیقو مختلف پیش کنی کسے تعالی کھری فیقو بیانات کن کنیت وانا کھری فیقو دی والا اتی مہمان انجو گا کھری خدمت نو سلام علیہ بجنگی شیخ صاحب یا جو خدایا سلامت یا شیخ جو یا رین توس وقت کنی نو پیون سے شیخ پیری اجود سری مجو خدایا سلامت یا شیخ دبی جو پینو قبلہ شیخ نسیم فیقو جو نسیم شیخ نسیم شاکری فیقو یا جو کھری فیقو لیحمو عالم دین انجو اور درینگ بعنوان قصیدہ خان یعنی نمبو شخصیت پنجو مسجد مقدس جمکران امام زمانی بارگاہ ہے ایتی خدمتی نو حاضر سو زنگا خوری خدمتی سے سلام عرض بچو نسیم بھائی اجود سر مجو یہاں سا یری رنتھوس واقعن واقع شاف فی اجود سر مجو یہ جنگی خربنگ سٹار ناظرین کنجو کاچو حمایت علی خان یا جو نیا ماہ مبارک رمضان جو مختلف پیش کنی کھجو اور مختلف مصروفیات سن وجہ سے گنگلا شخمے کا ایتی خدمتی نو حاضر گوا مسون جو انشاءاللہ آئندہ نہ کوشش بنجو دی مخصوص شب کنی نو یتان ایتی خدمتی نو انشاءاللہ حاضر دو پے جو حاضر گوا پے یدا سنگلا دعا بن شوس نہ ایتی یا جو لوکشنو امام زمانی فقہ پہ بارگاہ نو دعا گو جو قبلہ شیخ صادق فقہ پہ رولا ادان گو جو قبلہ صاحب ایام ولادت با سعادت امام حسن مجتبی یا اللہ تخفی جو یا جو یاس امام حسن فقہ پہ امام مجتبی علیہ الصلوۃ والسلام فقہ پہ سیرت نہ کردار لوکشنو یاسی بسم اللہ جو ناظرین کو چھن چ کسل بیو جو دین غتن اتی اے سوال کو طرف انشاءاللہ گو بسم اللہ اعوذ باللہ من الشیطان اللعین الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین وعلى اہل بیتہ الطیبین الطاہرین اما بعد دامہ پتسد اللہ یدان گامی خدمت نوک رجون سلام عرصی بس اللہ دریم ولادت امام حسن مجتبی حوالی کا مبارکباد پیش بخشش یدان اس پہ سنگا اتنا سنگا سنگا شکریہ ادا پہ بارہ اتنا گاما سے زحمت بسیدی کا پروگرام پر منعقد بس پر بہت بہت شکریہ وانا امام حسن المجتبی علیہ الصلوۃ والسلام حوالی کا بارنگا روایت اس امام فضیلت حوالی دیکھیں کہ امام فضیلت کو غدان دیکھنا پتوجہ گا انسان چی نانو چک گمگوے رسیب گس کے جدے یا بلبس کے گمگوے اولاد کو سکیانا دے اتنا اموسی لیکن خوشی اظہار منائے بینچی دے بلبس پہ حوالے کے لس گاما سوسو بے لیکن امام حسن المجتبی علیہ الصلوۃ والسلام فی اقو نام سا دی امام امیر المؤمنین حضرت زہرا دب شق پنا ولادت گوانا دل لس گاما صوبت پیغمبر اکرم فی اقو سبحان اللہ یعنی گویا امامت خدمت انو نبوت امت بخشش یعنی میں جو پیغمبر فی اقو سے حضرت امام حسن المجتبی فی اقو فامینو لین فی بالا دے جا مبدونی بالا دے کا قبل آیت پروگرام کو اور دے بالا منتخ اس میں گرامی تخفیت پروگرام کو دے بالا مختلف حوالے کے یعنی امیر المؤمنین چند کردار جتوں امت صرف پیغمبر اکرم فی اقت کردار پر مدان تھوں یعنی دین پتہ گوت کہ امام حسن المجتبی یہ عظمت نہ مقام نہ منزلت نبوت کا کری خدمت ہے سبحان اللہ اب اگر روایت چی اس بیان جو چک پر روایت پر ان جو حضرت عائشہ طرف نو دین روایت کتاب الفردوس ان اوسط جو دے بینو عائشہ حضرت کی یک کننے جاچک جنت اسی خدا لا عرض بسلو سوال بسلو خدایا تنگا عربی عبارت گزر میں جو مفہوم پرشش ذرا کہ جنت اسی خدا لا عرض بسلو خدایا نید با او میت مہمان کن کوئی عام مہمان تمین خاص مہمان کنو من انبیاء کنو من صلحاء کنو من اور یون چوک کو متقین اومن دے لحم انسان کن برجستہ افراد کن یہ دے با اومن یہ مہمان کوئی ون غدا سیون جدے نام اسا گالت سے جگہ چکلا چک مہمان ہی لسکت زرنا گیو سے دے جگو گے کے جق پین دے جگو سٹ بے دے جگو تمیز ترتیب بسے دیکھ لحمو منظم طریقے چک ہو بجدے ون جنت سے خدا لا سوال بہلو خدا یانگی دے امید پدی مہمان کو گامی اونگن یود مہمان کو اونگن بنا جنت پلنگا چی بس زینت بس زر بنا خدا سے وحی بسلو خدا سے فاوحى الله عز وجل الیها الم ازیننک بالحسن والحسین
सुभान अल्लाह ले जन्नत आया हसन हुसैनी जीनत ख्याल शौक में था सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह यानी इमाम यो फिर कहते जवाना ने सैयद शबाब सैयद शबाब अहल जन्नत सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह क्योंकि जन्नती सरदार कुनिन तो तिदी इमाम हसन हुसैन पथल यहाँ जीनत ची जन्नत लगा ची जो चोक पर हस्तियों दुख सना जो चोक हस्तियों जज़ाकल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह यो न चोक पर जो दे रिवायत ची गताल आम मशहूर योत की हुसैन मिन्नी व अना मिनल हुसैन जो गताल से मशहूर योत नती दबा की इमाम हुसैन हवाले का लेकिन हु बहु यार रिवायत तो इमाम हसन हवाले का सुभान अल्लाह सुभान जब कोने ने जासिक अब देखो ना पैगंबर हल तारीख दो तुमसे कि पैगंबर अकरम फियाको से जगत निस्ला ऐलान बस उमूमी ऐलान बस बेशक दह तक वो ऐलान बस कि पैगंबर फियाको से कसल भी जी को खान कोनी सी मको खान को लथोन चुक दे पैगाम को सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह आतो उनी सी बुंग लथोन चुक वाह दो गार जगह चिक बुगार जमाना गदीर खो में नुगता लथोन मौजूद है ए चिक को दूंगा नाम से इमाम हसन हवाले का अच्छा जो मुझे इमाम हसन हवाले का जब कोने जासिक पैगंबर फियाको दावत चिंगे शख्स ने पिंसो असहाब को ने बो दे बाला इमाम हसन फियाको ये गली चिगनु गए बाहर पे नूर छुंचे बलबिस को ने बो हो बंतो मन पैगंबर फियाको से मिउ गामा पतुन आगे शख्स ने इमाम हसन फियाको ब्राल अजदम जो बोसता जो दे बाला मिउ यो कसल जो ले ये असहाब कुन खिदाई से सो से बाकी दी खमत खान कुन लजर अतोनी से बोन लजर कोसियो खान कुन मको खान कुन लजर किंगा हसन ला मोहब्बत बिन इमाम हसन ला मोहब्बत बिन कुछ चाज बना इमाम हसन ये शिदे ना ये हसन शिदे सुभान अल्लाह हसन मिन्नी व जज़ाकल्लाह जज़ाकल्लाह तो दीन मयुद भी इमाम हसन मुज्तबाई फजीलत मामो युद मुताद्दिद फजीलत तो गदान गामद गामी इससे सदको में थन थमा गामे जो चूंकि शेख साहब जो कत कलामी माफ जो चूंकि शायद मुमकिन अदा से इमाम हुसैन फिया को विलादत लुक्सिनो अति पूरी दुनिया इनो माशाल्लाह एहतिमाम को लेकिन शायान शान तरीके का वजू और दी इमाम को लसना चिल्तास नगा गुंदे से पेश ची गयो जरन युत पजू लसना चिल्तास ना रन अताल दी इमाम मासूम को सा गिर फिया को कसल में इमाम हुसैन इमाम हसन इन चा फरक में इसका चोख चोख इन पैगंबर शिदियासा हाजू खुदा शिदियासा हाजू अइमो शिदियासा चोख चोख इन लेकिन चूंकि दी हस्ती भी विलादत को माह मुबारक रमजान इस वजह से का हाजू छंची म्यूलता रोजा फेस इफ्तारी जुक पेनु छंची और गो शवार बार गोल दोस्त इंजु चिक पता दो इंच को खुद बाहर गति दे फरहंग होंगती दे सकाफत हवाले गदा से इमाम हसन हवाले का कम दे हो बजू अब दूसरे खान तो से इबादत हवाले का ज़ैनुल आबिदीन इमाम सज्जाद दे लेकिन जरा जगह बाक़िला इमाम सज्जाद फियाको से कसल बिमत कि ना पता था इमाम हसन मुज्तबा तो साजिदीन सुमत लेकिन गते द मशहूर पयो से इमाम सज्जाद ज़ैनुल आबिदीन दे लेकिन जगह खाई गलतों से जो दी खुसूसियत इबादत के हवाले खुसूसियत को या खुसूसियत पे इमाम हसन है पे या अमीर अल-मोमिनीन है पे या सुन्नत तो दीन इनमें पे बाज़मा शख्स सुभान अल्लाह जो दिसो भी हिसाब को अदा से दी इमाम को निसा जिक्र अहले बैत लोग से या जो इमाम या जो विलादत लोग से नो माशाल्लाह जो गति पाकिस्तानी सरजमीन पे का जो अल्हम्दुलिल्लाह या जो शायान शान तरक्की का कोशिश बेच जो महफिल वाफिल कुन बियात पे लेकिन तचुम की माहवारे के रमजानी ओ मन ये बल्ती खान कुन ये बल्ती का फोन गाना कसल म्यूजिक बाशिया से फिया पोसा कि इमाम हसन ना इमाम हुसैन फिया को पैगंबर फिया को से कसल मौजूद है कि इमाम हुसैन फिया को हुसैन मिन्नी व अना मिनल हुसैन कसल म्यू फसोक को हसन मिन्नी व अना मिनल हसन सोख सोख इन जो चा फर्क में यो न सोख को रिवायात न वाकयात कुनी ओ समय तजू कि पैगंबर फिया को से इसका फहमी का कालेना हाजू मदीनी या जो अस्त्राबून इनो खुरे खर बना म्यू जरत सु या रसूल अल्लाह यहाँ चाम से लहमु सवारी तो हाजू सवारियों थोप से जर बना पैगंबर फिया चिका सल भी मत जो भाई सहीन चिका सल भी जो पैगंबर फिया को से इना से सवार पुल तो ना मत सुभान अल्लाह ये सवादी है फहमी का सुयो दो बे अजमत जज़ाकल्लाह सुभान अल्लाह वाने ये बात का खान कुन चाम से अजमत ना चाम से मकाम ची खुदा से दी हस्तियों शज़्ज़े पे सुख जो यशवा शेख सादिक जाफरी भी आपको सल यहमो आलिम दीन इंजु यहमो खरखर मुहक्किक सा वाने इदाल तपय जो इंशाल्लाह अदान गुरी भी आपको लिया आऊंगा जो दिवाला चुंकी इदाल थोन जो क़िबला नसीम शाकिर भी आपको संग अदान यम्बो दिर सामा मलसबी का दी मस्जिद मुक़द्दस जम करान जो शियायान हैदर करारी छो मसाजिद कुनी ना मस्जिद चिकिन जो या मस्जिद को सा इमाम ज़माना जैसे मंसूबियत की मस्जिद कुनी मसाजिद कुनी ना मस्जिद चिकिन गुआना लेगी जबरदस्त इतना ज़ियारत शखन को थोंस जो दी मुक़द्दस दी बारगाह पिनो नया थोनो जो इंशाल्लाह इदन गामिरोल ना इमाम ज़मानी भी आपको खिदमत दी संग सलाम बेजू गुआना इदन यम्बो यम्बो शो जो इंशाल्लाह गुआना शेख नसीम शाकिर भी आपको नगदासी
qaside banchi sum langadan snaben judde langadan qibla Sheikh Sadir Jafari ro langadan ya hoji bismillah ngi Nasim Shakiri sahab Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajah bismillah jazakallah subhanallah Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajah Stroke Hassan ibn Ali Kanga Fida Benge marhaba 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 ni Nasim sahab marhaba mohre nubuwat shashi de khat koyo yadi ala Nabi ya tha afwan be marhaba marhaba yari khidmati saluk se chu Tuma Mato Pisni Gadini Iale Tala Tsangin Zeren Khizren Atam naya tota fika mashallah mashallah atam khele se jo se yeri barkati kamyo Daksan Sarozi Zenchiyo marhaba Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahum ajud sere mujungi Nasim sahab खुदाया सलामत बख्शिश बख्शिश यहाँ से इरगशा इरिस्कत पे खा यहाँ से कसीदो कसल भी उस दिरिंग शेख नसीम शाकिरी पे इरिस्कत पर लेकर गशा पिन बजू चुनकी दिरिंग चुनची तबीयत को नासाज जुस्कत पोला दो फरे चुनची खुरी पे आपको से मुख्तसर बेस्पिन वाला इंशाल्लाह ओ मयत पे जकुनी नो इंशाल्लाह खुरी पे आपको नगादान से इस्तिफादा बेन जो खरमांग स्टार टीवी नाजरीन कुन या जो आइदांग ने यम्बो शाफिन जो करगिल लद्दाख नस्तनियत पे मोमिनिन व मोमिनात कुन यति सा अजुद सरे मुजर जवाब जो गाना इतालंगार तपय जो दंगा मुजिनियत गानंगा हमेशा खरमांग स्टार टीवी का इति खिदमत नो हाजिर गंदु जो गानंगा से इब्तिदाई से गुफ्तगू बेस वजह पर बारी से छुंज गुफ्तगू में वजह पर दोइन इदा शारबा आगे पीछे योजना गामा शारबा दम से पेजी का थोन मा फरिंगा से तमहीदी गुफ्तगू इति खिदमत नो बेनियत पिन जो दबे जुक पे इंशाल्लाह क़िबला शेख सादिर जाफरी भी अपने गदा से इस्तिफादा को नी बल्तिर का कुन ये दुनिया मलसा मलसी का नहीं
shakhsan dukpi kaka phonong besi yot pingi jawan kun yajwa yul saket phanse rizqo rozi chale rizqo rozi talashinu besinu yajwa zindagi basar ben yot pide kaka phonong ni jawan kun yiti sa aju there mudar jawab ju yita sa dunya malsa malsi gana ngani yambo mukhtalif page kun ke ta shasa ngala sting an minan dugat sting sket minan dugat yitang gami aju there mudar ngasi jawab yajwa qibla sheikh sadir jafari bi apna hatasi istifade ben jungi ba sheikh sahab imam hasan alayhi salatu wassalam alqabat kunina laqab chi imam mi fi aqla karim ahli bayt zersa aju bayan son se riwayat na hadis kuninu karim ahli bayt lukshinu ya chonjing adi nazrin ko bismillah ju kasal bi ju karim chi lazarat और करीम अहले बैत इमाम भी आपला चिफारी ज़ेर फिल्म ज़रबयत पी लोग सीनो छंचे यहाँ से गुफ्तगू बेस जो बख्शिश बहुत शुक्रिया जो यहाँ चिक फराच के करीम देखो जो करीम अहले बैत इमाम हसन फ़िक़ पे लक़ब मशहूर तरीन लक़ब कुरंची को करीम अहले बैत लेकिन गदंग नाज़रीन को अल्लाह से गदान से पता को आरगोस की दी करीम अहले बैत लक़ब को अहले बैत मिन थिमैन सुभान अल्लाह जो एवन मिन थिन अच्छा जो जज़ाकल्लाह देखिए पैगंबर अकरम फ़िक़ुल्लाह दे इस्लाम पदुल्ला सादिक़ अमीन लक़ब अमीन से मशहूर सादिक़ अमीन हज़रत खदीजी फ़िक़ुल्लाह ताहिरा लक़ब वजूद है यो न चौक को एमुनिसी मिन फी लक़ब चिको इमाम हसन करीम अहले बैत यानी तारीफ वो है जो दुश्मन करे तो इमाम हसन फ़िक़ पे करामत इद्दा हद तक वो कि खुद दुश्मन हत्ता मरवान इसी ख्वास जरा जुदे मरवान इसी जब मैंने देखो भी अंजरत के असखल अरब इनो इमाम हसन तो सखी सुमत पदर क्योंकि अहले बैत गरानो खुसूस हज़रत खदीजी खन ओफयत देखो चिक सिफात चिक बोल जुदे देची हज़रत खदीजी गुए का बुसंगिस हमेशा लांसो दुकुन तो चार जरबन नाम सु चीर गोस जरमा खदीजी ना पुतल ओंगा जरे दो तन मला मंगा ये याक पुन सुदे का सुभान अल्लाह योनो चोक इमाम हसन मुजतबा फ़िक़ पे दस्तरखान को कभी देखना मलन फिन जुदे हमेशा दस्तरखान को खुसूस माह मुबारक रमजान लेकिन सिर्फ दस्तरखान पुचा में अलबत्ता आम हालत ऐसा हो इनको माशाल्लाह माके हालत कुन दह तक को जब कुन जाफची की महंगे चीज ओ सना इमाम हसन फ़िक़ पोला हाजत चियो जरन च खत में जो अब देखें इमाम मुजतबा करीम को देंगे अरजबत की करीम चले जाए तो ख़त को मैंने ना इमाम हसन फ़िक़ मतलब पूरी हाजत चीज तुम देखो दरख्वास्त 24 मिनट इमाम हसन मुजतबा फ़िक़ को ख़त को पढ़ा मदस कसल भी उसकी दिन ची और भी योमिन सुभान अल्लाह ए हमको खान ची एतराज बस या अपना रसूलुल्लाह या दुची राशि भेजो de कम से कम de खत को चिकट पदे बेनो चिर बे से यो पर हाजत पर चांद से दियो हिसाब मिनट पर बना इमाम फ़िक़ को दे जवाब मिला कसल बिमत की ना खत पढ़ाए बे मुद्दत पे नो कद साइल इन को शर्मंदा कर अल्लाह ना वाला को शर्मंदा सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह क्योंकि ना खत पढ़ाए बे मुमकिन इंसान से मिनट चाहिए 4 मिनट लगाएगी 2 मिनट ज्यादा ज्यादा 1 मिनट 2 मिनट शायद 2 पर कम तर लगाएगी जुदे खत पढ़ाई बे वाला इमाम फ़िक़ कसल बिना ये खत पढ़ाई बे दौरान खो चूंकि ना बालक खलत खुंगर बालक खल बनगा खुदा ने बालक खल सुभान अल्लाह में जो तो दो अब खुद करीम फांची लजर बिन देखो जो पैगंबर फ़िक़ पे रिवायत जो जुंगा या रिवायत बयान दर के पैगंबर फ़िक़ से कसल जुंगत की सखी चिक सखी इंजी सखी सुला जरत जरबना सखी को फांगी से जे इन को एक असमिन में दोले चीज जेबिन जो सखी जेबिन बिल्कुल खाते में ताई बार सखी जरे जुगे को ख्वाज कुरिर गोय पे हाजत बाजा कोलर गोस पे चीजा गामा को कुरी पूरा बेत पा दे बाल ख्वाज मिनट पा दोले सखी जेबिन लेकिन करीम चिले जेबिन जरबन पैगंबर फ़िक़ से कसल जो अल करीम अल्लज़ी ला यअकुल व युअती सोसो जे मेन एक मिन सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सोसो मजा एक मिन मोला यानी सोसे हाजत को लमलता एक मिन मोला दोले करीम जेबिन सुभान अल्लाह इमाम हसन मुजतबा फ़िक़ करीम इनके मतलब है कि सोसे हाजत पुल मस्तो सोसे जरूरत पुल मलता ए भी जरूरत पुल सुभान अल्लाह ए भी चीज जरूरत होते है हद तक कुछ दे अल्लाह अकबर नहीं यहां कैसे जी महंगा ची कौन सना इमाम हसन मुजतबा की खिदमत दे अरस बयान इमाम हसन मुजतबा फ़िक़ से 500 दिरहम और 1000 दिनार चिको से इमाम फ़िक़ से शहज़द से बाला चूंकि दे शख्स पे नहीं जो दे मोली पे नहीं को खैर खुर गोला चुनची ज़ाहिर से बात है किराए बेरायर को से ते मिनखान पोसे यहां चिकलस का दस ना यहां किराए में नहीं दे पे नाम थोंचो अल्लाह है मैं जो अब देखो ना देख इमाम हसन मुजतबा जो से पेने मिल से जो पूरी को गामा गोया खूब करोड़पति चो सब अब दूसरे यहाँ महंगे चीले 1 करोड़ मिल लेकिन 1 करोड़ पर यम्बो खोले किरायों से मिलना रहे ना 2 पैसा सखी ची 2 पैसा सुभान अल्लाह इमाम हसन मुजतबा फ़िक़ से को दे मिला अस्कत जस किरा ना क्या ये पेने नाम तो जुमा ख्याल किरास में जबन पूरी फ़िक़
قمیص فوت امام حسن فی حقوق کرایه میں جزاک اللہ یان کھان کری پنے بنیا خرچہ ما بس نی قمیص پر کرایہ لا کولنگا کرایہ میں کھان کری پنے تھن سبحان اللہ تو دیو جدا امام فی حقوق سوسلا مذاق پہ کمن مولا سبحان اللہ دولہ زیبین جو کریم سبحان اللہ یو پر امام حسن مجتبی فی حقوق سے فیرخ سم نا پورا فی احمد سے تقسیم بہ سبحان اللہ یعنی حتی حضرت کی امام خری فی حق پہ کبش مبارک پوز یکچ کو خان لجا سے پوز دفع نصف كل ما بقى خدا دفع سم نصف دفع سم نصف یا پھت پو مال پھت پو دین اسلامی راہ خدا ان شذ بس یعنی امام فی حق ایک بہانے کی تلاش جگت پر کہ تاکہ میں ان سے امام کرنا جیسے او سے امام نے رابطہ بیا امام کرنا چل بیا دیکھ منگا چ کون سر سبحان اللہ پیغمبر فی حق امام حسن فی حق کو جگہ چل شخص نے تنچک دیکھا غلام چیو سجو کو سے مندو چ کھاگا سک دے مندو چ کو کیلے تنگ سک اللہ اب دیکھ جہاں پیغمبر امام حسن مجتبی فی حق ستیس چا بین حاضر بنا کو سے چونکہ دیوس مخلوق انگا کھلا دیونا نا زاکو ngala stand up pa dunga khala zara imam fi aqosi kasal juz ki kha ye kadu kha sui gulam chin tisba like ha ye kadu imam fi aqna lu shakhs na yut pe pene mal daulat pukro sana so se de sahib gulam pe malik pe de so se gyo se ko gulam po lenat de bal gulam po lena ko de gulam po azad bet de bal de baaq po lena de baaq po lena gulam po lena سبحان اللہ سبحان اللہ دو ان جو کریم اہل بیت سبحان اللہ انگی با شیخ اجو سری موجو شیخ صاحب خدایا سلامت یخشک جو گوانا دو تو روایات کن دو تو واقعات کن امام حسن مجتبی تاریخ زندگی نو مامت ہوں وانا زرت جو سائل کنی سی امام فی اقل سوال بس کی مولا مندے چیسی امام فی اقل سوال بس یہاں دیمیوں حاجت کن گاما روابط جو یہاں سیوت پو گاما دیمیوں لمینت جو 4 منٹ زربنا امام فی اقوسی کسل بیون لجو کہ امام فی اقوسی کسل بیون کہ غاسی چاکو حاجت کن روابط زبنا گا سائل چی او منا کوئی حاجت کو بھی منا خود حد پن حاجو قرآن من وانا میں یہ چاہتا ہوں کہ ہر سائل او بھی سائل کن گامت حد چک سل زغپا چاہ زبنا غاسا خدای نے چیز چل نہیں حاجت پر روا وانا غت حد پن جس طریقے سے میں خوش ہوتا ہوں تو یہ بھی خوش ہو جاتے ہیں دو بھاری نام سا کھونگی آبروریزی سونا غاسا خدا نہ خواست خدای نہ چیز چلنا خدا سے غل شزد مبس نہ رہنا غل تخپا گوین کی غل سام سے اذیت گوایت پیت پو وانا یو نو چوک پو اسائل کن سے حاجت چیز چل اون سے کوئی حاجت کن مبیو منا کھول تکلیف تھونت البتہ امام دب امت حاج میں ان چل با امت سائل کن ہمیشہ امام فی حق نام سے کون صرف حاجت مطابق من شزد بیامت پا بلکہ نہ دیا رز بجو کروڑ پتی چھ ستنگت پا اور امام دب اوم گن گاما سے محتاج سمیت پن پا اکثر کو امتحان لا سنگت پا امام کن امتحان لن موجود ہے امام صاحب سے شزد بیت مت امام لنگائے غیل کو سد امام مجتبی لیکن سخی ضربت پا غاس سو سے امتحان چک ضربت سبحان اللہ حوالے کا سنگت یعنی سخاوت پن یمبو اخلاق پو خاص نمونہ عمل جو حاجو یعنی دشمن ندرس ہے یا جو امام فی حق لدے مایوں سجود شہر پہ کون سے حاجو امام فی حق تو مین تافن پر جو مین امام کے امتحان لا تافن پر او سرا گیو سے کوسی امام لا سامل نازیبا امام شانی نو گستاخی بس امام فی حق چپ چدر نہ بن دو دو بار کچھ عرصے بار کیا غریب چ تھما کیا مسافر چ تھما کیا نہ ضرورت اتنا زان ضرورت پہ نزان منت کیا یا چیز ضرورت پہ نظر دے گاما آخر بے بیار کو امام فی حق پہ اخلاق پتو سے کو یہ کا توبہ بہجود ہے سبحان اللہ اہل بیتی سوجی سبحان اللہ سبحان اللہ مانا دیوں گا منگی بلتی لگا خان کنگی بلتی لگا کفنوں اجو سر مجھنگی قبلہ ڈاکٹر صادق صاحب جو خدا یا سلامت یا شنگی بلتی لگا خان کن وانا دیوں گا منگ اتی پھری نمونہ عمل انجو یعنی معصوم امام کنی یعنی ہر لحظہ با لحظہ یعنی پھری ہدایت جو نمونہ جو اگر یعنی سیخ سمبب سے دونی نہ درس لہنا دونگ زندگی نہ یا جو دی ہستیوں کی زندگی نہ غداں سے اگر درس لہنا رہنا ہر لحظہ لحظی کا دی ہستیوں کی زندگیوں غداں گامی پھری نمونہ عمل نمونہ ہدایت انجو وانا دیس عمل زابینو دے جو چام سے کریم اہل بیت جس کریم اہل بیت یعنی امام حسن مجتبی دسترخوان کو کبھی بھی خالی خط پہ مل سکو یعنی مہمان مت پا امام حسن مجتبی فی حق زان جسمت پا جدے یعنی مہمان میں پنی سامعین و ناظرین کرام یہ بلتی کا خان کن وانا دل زابینو یو پر یانا نال زرت جدے سام سے انفاق بیایت پولا خدا سی عجیب چیز ہے تے جو یانا ضروری میں مندے چگلا یان اسی 1000 چگ من میت پو 10000 من میت پو 5000 من میت پو یانا گنجائش سو ہے حرمت اصلا کنے خام مت امام حسن مجتبی حوالے کا کنیش کو سنا امام دبا بہریاں چیز چل اوس حاجت امام دبا دے جگل چامت سو اللہ چامت سو امام فی حق سے یو کسل بیوس لے امت اللہ لے کنیز خدا نی دبا غب شرمندہ درنگی لقی چامت لیکن نہ حال رہنمائی چکبت بادشاہ بنگوش سے
क्या बादशाह ला तस्लियत लसों दी तरीके के इमाम से जुमले चिक सब से नता सुभान अल्लाह सुभान माने अल्लाह इंदे जुमलो सब से देखो कनीज को बादशाह देता मना दे बादशाह को तना को तो में जो सुभान अल्लाह अब वसीला जो इन्फाक जरूरी में कि यहाँ हमेशा माल में ये हम कड़े चिक फांस इन्फाक जज़ाकल्लाह नसीहत चिक फांस यो इन्फाक जो अता ले मुजतबा सीरत सुभान अल्लाह जज़ाकुमुल्लाह खैरन जज़ांगी बल्तिर का खान कुन वाले चिले हम वैसे बाशिया से आपको सिंह अताला इमाम सीरत बयान बेहद है रिवायत ना अहादीस इमाम इत्साम से फजीलत युत पिंसाम से इमाम फियाक पे अजमत युत पिंसाम से पैगंबर शरिया इमाम अजमत युत पिन खुदा दोनों दे हस्तियों इत्साम से अजमत ना मकाम ना शरफ युत पिन ज़रबयत को अताला क़िबला शेख सादी जाफरी पे आपको बयान बेस शेख साहब यहाँ चंग ये तो नुकात इजाफी चंग युत ना रहना यहाँ से बिस्मिल्लाह जो अति बल्तिर का खान कुन रमजान लुक्सिनो या फजीलत लुक्सिनो या जो सुलह इमाम हसन मुश्तबा लुक्सिनो या जो इमाम फियाक सिंह आती उमूमन दिस सवाल को या जो हर मुख्तलिफ पेज को निखा सको जो मुख्तलिफ चैनल को निखा दी काड़े पूरे बेजू चाहे इमाम फियाक सुलह बेस माविया नदरस है जंग माविया या जो इमाम फियाक सुलह बेस है या जो दिवी वजूहात कुंचियत पिन पा दूंगा मैं मुख्तलिफ पेज को निखा बहस से बंद वजू यहाँ मुख्तसर इशारे पे मुख्तसर जो ना सिर्फ यह बिस्मिल्लाह इमाम हसन फियाक सुलह के हवाले के दो जुदे सुलह इमाम हसन फियाक पे मौजू पर लेकिन लंबा मौजू इन दी का अदा देगा मुफस्सल मौजू लेकिन मुख्तसरन दो इनकी देखो करबला ये नु इमाम सज्जाद फियाक को जा जिंदा कर क्योंकि नस्ल इमामत बाकी खत्म इमाम हसन मुजतबा फियाक को अगर सुलह बस में जंग बस सुपन अवलिन नफर को कत्ल को खान को सुन पा इमाम हुसैन इन पा क्योंकि दिफा में इन पर जुदा इमाम हुसैन हो से इमाम हसन दिफा पे खान को सुन इमाम हुसैन इन तो इमाम हुसैन अगर शहीद सो से बंदे नस्ल इमामत पर बस आगे करता सुभान अल्लाह इनमें जो इमाम हसन फियाक को कसल भी बिना अगर ना सुलह बस में सुपराना जंग बस सुपना नस्ल इमामत खत्म करता सुभान अल्लाह तो नस्ल इमामत बाकी खत्म फरीदी इमाम हसन फियाक को दी कड़वा गुण पजरी दे जमत दी खुद हो थू मफक्सु सुलह दिया चिक दो जो मिस्र से महंगा चिक ओ सने इमाम फियाक को खान लगते यब्न रसूलुल्लाह यहां सुलह चाबस अब चूंकि सुलह इबाल इमाम फियाक को लेकिन मुश्किल सोचते अगरचे मुश्किलात हो ना से लेकिन इमाम फियाक को दिगामे बावजूद यहां सुलह चाबस से बन इमाम फियाक को खान से कसल भी मौजूद है वलौला मा अतैतु लमा तरक मिन शियातिना अला वजह al-अर्ज इल्ला कुत यानी अगर ना सुलह बस में सुपना दि रोए जमीन का शिया च खट पे पा अल्लाह अल्लाह शिया रोए जमीन का बाकी खट चुका बन गला सुबह सुलह बिया बस इमाम इल्लत किस बयान मौजूद है चिक खुद इमामत नस्ल इमामत बाकी खट पर अगर सुलह बस में जंग चिक बस सुपना अवलिन नफर को राह शहीद को खान पे इमाम हुसैन फियाक को इमाम हुसैन शहीद सोना नस्ल इमामत खत्म कर पा तो दिन नस्ल इमामत बाकी खट पा फर सुलह बिया को नि सिरसी इमाम न यंबो इमाम ले छसखन कुशी आऊं न फकत दे जगह में मदीना कोफा ये पिछे ना रोए जमीन कसर मौजूद है अगर ना सुलह बस में सुपना दाक्सन शि अचिक रोए जमीन है में खत्म पर हम कत्ल आम तो दी इल्लत निस्बे वजह से का सुलह बिया सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह शेख साहब जो गाना ngati imam kun yo ngala riwayat na tarikh से ngata छोड़ जो maslahat po और खुदा न मन्ना फते हम लोग तो ये हाजू या जो आम ngadang kujaju dah hastuni shakhsiyat kun हाजू क्योंकि इमाम ला ngadang जो बेस जो मबेस जरे में जो सही बात इमाम इच्ची कसल भी यो बियो ngati जो ले जेबिन मोती जो मोमिन जेबिन जो बेशक आवा जो असल मोती और यो ले जरा जरा जुदा कि इमाम फियाक को से सुलह बेस ना रे ना ngata de सुलह को इंजर बिजू जंग बेस ना रे ना जंग को इंजर बिजू वाना दी हस्तियों पर थाले ngana ला तफा ngana ला मुजिन में बिजू वाना या हस्तियों की बेस को खंग खुदाई मशीयतिन खुदाई निजामिन यानी खुद में इलाही का को तिब के दस्तूर हुक्म खुदा अमल में जुदा वाना गामा खोला तक भी गुंडा ला मुजिन में बिजू वाना ये शेख साहब खुदाया सलामत या शिजू खुदा यरी तो मजीद अलुमिनो इजाफा बेजू वाना खुदाया सलामत या तो इंशाल्लाह ये बकरी का खान बुंगी बतिली का फोन आम मुस्लिमों जो इंशाल्लाह जो वाना इदा से या मुख्तलिफ पेज को निका उलमा कुल्ला सा इदा मुसलसल ना बनियो वाना इदा सा खला दे गले जो माह वारे का रमजान नु ईशन लेगी कड़ कुड़े तामना सा इंसानी रमजानी गोंथा से के छोंची या जो दोसा गोen टांग रे सब जो वाना दी वाला आई देखा इफ्तार ना निमोर सो से जुंगी खाली नु घंटे चिकना 1 घंटा 10 मिनट ची बाकी जो वाना इदा सा तब पाकिस्तानी नु इफ्तारी बेच चपोजूंगी बल्तिस्तानी सरजमीनी का नल्तनी खान को या जो कगिल लद्दाख ने यम शख्सियत खान को नीति देखा इफ्तारी सो भी दुख जो आई देखा दरोंग इफ्तारी ला 1 घंटा 10-20
20 मिनट ची बाकी जो गाना दी खाना जब मस्जिद मुक़द्दस जम कराना हज़रत मासूमा सलामुल्लाह अलैहा ज़रीफ जो छोन जी फासला जो इदान लर तक़वा इदान दी का शाखान कुन ज़ाहिरीन कुल्ला गाना गया से दोसे इदीन इजाज़त लेना जो हस्की या वक्त होने मन को इंशाल्लाह इदान सिंगला इजाज़त शज़ पे जो इंशाल्लाह खुदा से फुर्सत ची शज़ बेसना हस्की संग कोशिश पे जो या वक्त पे का इती खिदमत नु हाजिर को तो इंशाल्लाह इदान से दोसा गला इजाज़त शज़ पे जो अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू यज खुदाई फ़ागरिंग इल्तिमास से दुआ।